का ही ऑप्शन होगा और वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग होंगी यकीनी तौर पर स्पीकर कौमी असम्बली के खिलाफ। इसी पेश नज़र इसी सूरत हाल के पेश नज़र अदालती अमला मुतहरिक किया गया है। लेकिन इम्पोर्टेंट ये है कि इस वक्त वज़ीर इमरान खान जो कि स्पीकर कौमी असम्बली के साथ हतमी मुशावरत जारी रखे हुए हैं, अब उस मुशावरत के बाद ही ये मामला तय होगा कि क्या वोटिंग होनी है या नहीं होनी और हुकूमत मजीद क्या स्ट्रेटजी अडॉप्ट करेगी। और उस सूरत हाल के बाद रात 12 बजे के बाद ही इस मामले के ऊपर ये मामला पार्लियामेंट से खत्म होकर पार्लियामेंट से निकलकर अदालत में जाएगा और अल्टीमेटली फिर अदालत को इस मामले के अंदर इंटरवीन करना पड़ेगा कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग के जरिए। अच्छा सुहेल इकबाल भट्टी, ये बताइएगा कि इस वक्त ये इत्तलात सामने आ रही हैं कि जो स्पीकर असद कैसर हैं वो वजीर आजम हाउस जा रहे हैं, इस हवाले से क्या तस्दीक करते हैं आप? जी बिल्कुल, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की जानिब से स्पीकर कौमी असम्बली को तलब किया गया है। पहले प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, प्राइम मिनिस्टर का जो चैम्बर है पार्लियामेंट हाउस में वो खोला गया, लेकिन उसके बाद रिपोर्ट इतलात ये सामने आई कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर को प्राइम मिनिस्टर ऑफिस बुला लिया है और वहां पर प्राइम मिनिस्टर स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के साथ इस सारे मामले के ऊपर मुशावरत करना चाहते हैं कि अब इस मामले को कैसे वाइंड अप करना है, किस तरीके से इसमें कंक्लूड होना है। अगरचे के वफाकी वज़रा की जानिब से इस बात की तस्दीक भी की गई कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान पार्लियामेंट हाउस जाएंगे, इजलास में शिरकत करेंगे, लेकिन उसके बाद प्राइम मिनिस्टर ने पहले स्पीकर कौमी असम्बली के साथ मुशावरत करने को मुकदम जाना और इस वक्त उनकी मुशावरत तो होगी और उस मुशावरत के बाद ही अपनी स्ट्रेटजी सामने आएगी कि स्पीकर कौमी असम्बली कानून के मुताबिक, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक, आइन के मुताबिक क्या तहरीक अदम इस बात पर वोटिंग करवाएंगे या नहीं। अच्छा, फहीम अख्तर भी हमारे साथ मौजूद हैं। फहीम, वजीर आजम और स्पीकर की मुलाकात भी मुतवक्के है, क्या कहा जा रहा है, क्या फैसला मुतवक्के है, कब तक वोटिंग हो जाएगी? जी बिल्कुल, वजीर आजम इमरान खान से मिलने के लिए अब से कुछ देर पहले स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर वजीर आजम हाउस पहुंचे हैं और उनकी इस वक्त वजीर आजम से मुलाकात जारी है। आज वफाकी काबीना का जो अहम और हंगामी इजलास हुआ, उस इजलास में यह फैसला किया गया था कि जो धमकी अमेज खत और मरासला हुकूमत को मसूल हुआ था वो आज पाकिस्तान की 3 अहम शख्सियात जिनमें स्पीकर कौमी असम्बली, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल और चेयरमैन सेनेट के साथ शेयर की जाएंगी, उसकी मंजूरी दी गई। तो अब जो मुलाकात जारी है, इस मुलाकात में स्पीकर कौमी असम्बली के साथ वो जो धमकी अमेज खत है और जो हुकूमत को मुबैना तौर पर गिराने के हवाले से जो गैर मुल्की साजिश की गई है और उसके जो पाकिस्तान के जो अंदरूनी अनासर शामिल हैं उस हवाले से ब्रीफिंग दी जाएगी। और इस ब्रीफिंग के बाद इम्कान ये जाहिर किया जा रहा है कि स्पीकर कौमी असम्बली शायद कोई रूलिंग में और इस हवाले से इम्कान ये जाहिर किया जा रहा है कि जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है वो भी अब से कुछ देर बाद वज़ीर आज़म हाउस पहुंचेंगे। अच्छा फहीम, ये बताइएगा कि क्या दिन के अंदर जो मुत्तहिदा अपोजिशन है उन्होंने ये फैसला किया था कि वो आला अदलिया के पास जाएंगे क्योंकि उनको लगता था कि शायद आज स्पीकर वोटिंग ना कराएं, फिर स्पीकर की जानिब से ये यकीन दहानी क्या उनको कराई गई थी कि वो बहस का हिस्सा बने और उसके बाद फिर वोटिंग भी कराई जाएगी? देखिए, अपोजिशन की जानिब से ये ऑन रिकॉर्ड कहा गया कि आज जब स्पीकर के साथ उनकी मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा था कि रोजा खुलने के बाद जो है वो इसके ऊपर वोटिंग कराई जाएगी, लेकिन बाद में उन्होंने अपोजिशन की जानिब से कहा गया कि स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि मैं अपनी बात के ऊपर कायम नहीं हूँ। और ये खबरें सामने आई थी कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने और कई का जो पैगाम है वो वफाकी वज़रा के जरिए स्पीकर कौमी असम्बली तक पहुंचाया गया था और उनको ये कहा गया था कि आप अभी इसके ऊपर बहस जारी रखें, वोटिंग ना कराएं। तो अब ये जो अहम फैसला आज काबीना की जानिब से किया गया है कि वो जो खत है जिसकी दुरुस्तगी के ऊपर काफी क्वेश्चन उठाए जा रहे हैं वो अब पाकिस्तान की 3 अहम और बड़ी शख्सियात के साथ वो शेयर किया जाएगा और यही वजह है कि स्पीकर कौमी असम्बली को हंगामी तौर पर वज़ीर आज़म हाउस बुलाया गया है। अब वज़ीर आज़म इमरान खान से उनकी ये मुलाकात इस वक्त जारी है और इस मुलाकात में वो जो खत है वो उनके साथ वज़ीर आज़म शेयर कर रहे हैं क्योंकि ये एक ऑफिशियल और सीक्रेट डॉक्यूमेंट था। लेकिन अब चूंकि हुकूमत का ये समझना है कि हुकूमत गिराने की साजिश हो रही है, रिजीम चेंज की बातें की जा रही हैं, गैर मुल्की अनासर हुकूमत को गिराने में मुलव्वस हैं और कुछ जो डॉट्स हैं वो पाकिस्तान के अंदरूनी अनासर के साथ भी उनके मिल रहे हैं, तो अब ये जो बड़ी शख्सियात है उनके साथ शेयर किया जाएगा। तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने गुज़श्ता रोज जो कौम से खिताब किया था उसमें भी इस बात का उन्होंने जिक्र किया था कि अदलिया का फैसला तो हम तस्लीम करते हैं, लेकिन मायूसी हुई कि अदलिया अगर उस खत का जायजा ले लेती तो उनको भी पता चल जाता कि किस तरीके से साजिश हुई है। अच्छा भाई, साथ ही रहेगा सुहेल इकबाल भट्टी भी हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल, ऑपोजिशन का क्या मौक़िफ़ है? अगर तो वोटिंग नहीं होती तो वो क्या रास्ता अपनाने जा रही है? देखिए, अपोजिशन का तो मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है
اگر تحریک انصماد پر ووٹنگ نہیں ہوتی تو اپوزیشن یقینی طور کے اوپر توہین عدالت کی کارروائی کو ترجیح دے گی، چونکہ اس سے پہلے آج ہم نے دیکھا کہ بلاول بھٹو نے بھی اس بات کی نشاندہی کی قومی اسمبلی میں خطاب کے دوران کہ اپوزیشن چاہتی تو ان کے پاس اور بہت سے آپشن تھے، وہ دھرنا دے سکتی تھی، وہ کوئی اور ایکشن لے سکتی تھی، لیکن انہوں نے ایک آئینی راستہ اختیار کیا۔ قانون اور آئین کے مطابق یہ ساری انیشیٹ ہوئی تحریک اعتماد۔ اب اس کے اوپر بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کا پھر 5 رکنی لاجر بینچ کا متفقہ فیصلہ بھی آیا، اور اب بھی اگر حکومت اس کے راستے میں روڑے اٹکاتی ہے اور اس پر عمل درآمد نہیں کرتی تو پھر اپوزیشن کے پاس ایک ہی آپشن ہے کہ وہ عدالت سے رجوع کرے اور توہین عدالت کی کارروائی شروع کروائے اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف۔ تو اس سچویشن میں جو ہمیں ذرائع نے اس بات کی تصدیق بھی کی ہے کہ متحدہ اپوزیشن کی ہدایت کے اوپر ان کی قانونی ٹیم نے توہین عدالت سے متعلق باضابطہ طور کے اوپر پٹیشن بھی تیار کر لی ہے، اور رات 12 بجے تک کا وقت ہے۔ اگر اس سلسلے کے اندر کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی تو پھر الٹیمیٹلی متحدہ اپوزیشن کی قانونی ٹیم عدالت توہین عدالت کی کارروائی آج رات کو ہی شروع کروائی جائے گی۔ ٹھیک ہے، سہیل اقبال بھٹی ہمارے ساتھ ہی اب موجود رہی گا۔ عمران وسیم بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں جو پارلیمنٹ کی تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے ہمیں آگاہ کریں گے۔ عمران وسیم بتائیے گا اس وقت کتنے اپوزیشن اراکین وہاں پر موجود ہیں، حکومت کے کتنے اراکین وہاں پر موجود ہیں؟ عمران وسیم سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے اور اپنے ناظرین کو تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے آگاہ کریں گے۔ اسلام آباد سے بیورو چیف اسلام آباد سہیل اقبال بھٹی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں۔ سہیل اقبال بھٹی، یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ دھمکی آمیز خط اسپیکر، چیئرمین سینٹ، چیف جسٹس اور آرمی چیف کو دکھانے کی وفاقی کابینہ میں منظوری دی گئی ہے، اس حوالے سے کیا صداقت ہے اس خبر میں؟ بات کی تصدیق کی ہے کہ جو وفاقی کابینہ کا خصوصی اجلاس بلایا گیا بہت ہی کم وقت میں، اور اس کے اندر اس بات کا فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو دھمکی آمیز خط ہے وہ اہم ملکی شخصیات سے اس کو شیئر کیا جائے، جس میں اسپیکر، چیئرمین سینٹ کے حوالے سے اس بات کی تصدیق ہوئی ہے کہ ان کو یہ خط ان کو ان کے ساتھ شیئر کرنے کے کابینہ نے منظوری دی ہے، اگرچہ کہ یہ جس نوعیت کا یہ خط ہے اس کے اندر وہ کلاسیفائڈ ایکٹ کے تحت اس کی امپورٹنس ہے، اور عمومی طور کے اوپر اس قسم کا جو خط ہے اوریجنل کسی کے ساتھ شیئر نہیں کیا جاتا، لیکن اب چونکہ سہیل ساتھ ہی موجود رہے گا۔ رانا ثناء اللہ نے میڈیا سے گفتگو کچھ دیر قبل کی ہے، انہوں نے کیا کہا آپ کو دکھاتے ہیں۔ سرپرائز تو وہ ہوتا ہے جو قانون اور آئین کے مطابق کو بات ہو، تو یہ تو پاگل پن ہے کہ آپ قانون کو اور آئین کو جو ہے وہ فلوٹ کریں۔ گلزار کے خلاف تو سازش جو ہے وہ فرح خانے کی ہے اور وہ بھاگ گئی ہے دبئی۔ گلزار کے خلاف تو ہم نے سازش نہیں کی۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ سرپرائز تو وہ ہوتا ہے جو آئین اور قانون کے مطابق ہو۔ سہیل اقبال بھٹی بتائیے گا، آپ بتا رہے تھے اس خط سے متعلق کہ اعلیٰ شخصیات کو دکھایا جائے گا۔ جی بالکل، یہ خط چونکہ کلاسیفائڈ ایکٹ کے میں کنسیڈر کیا جاتا ہے، عمومی طور کے اوپر اوریجنل خط کسی کے ساتھ شیئر نہیں کیا جاتا، لیکن اب چونکہ کابینہ نے ایک منظوری دی ہے اور پرائم منسٹر عمران خان نے جو ایک انیشیٹو لیا ہوا ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس معاملے کو میکسیمم لیول تک اپوزیشن کے خلاف اس کو استعمال کیا جائے، اور اس خط کی جو امپورٹنس ہے وہ جو متعلقہ شخصیات ہیں ان تک پہنچائی جائے، اور یہی وجہ ہے کہ اس کابینہ اجلاس کے اندر منظوری دی گئی ہے۔ اگرچہ کہ کلاسیفائڈ ایکٹ کے تحت یہ خط شیئر تو نہیں ہو سکتا، لیکن شاید جو اس کا ایک سیکنڈ ورژن تیار کیا گیا تھا جو اس کے ایک ٹرانسکرپٹ تھا اس خط کا، شاید وہ اسپیکر قومی اسمبلی اور چیئرمین سینٹ کے ساتھ شیئر کیا جائے۔ تاہم ٹھیک ہے سہیل اقبال بھٹی، اس کا تعین وقت کا کیا ہے، کب دکھایا جائے گا، اس حوالے سے بھی آپ سے جاننا چاہیں گے، لیکن اس سے پہلے اپنے ناظرین کو یہاں پر بتاتے چلے وفاقی وزیر شبلی فراز کا کہنا ہے کہ کابینہ اجلاس میں سرپرائز کی بات ہوئی ہے، انہوں نے مزید کیا کہا اپنے ناظرین کو دکھاتے ہیں۔ ہم نے سرپرائزز تھی ان کو ڈسکس کیا ہے، تو اب نیا کیا سرپرائز آ رہا ہے آج؟ یہ اگر آپ کو پتا پارلیمنٹ صاحب پارلیمنٹ آ رہی پارلیمنٹ آ رہے ہم صاحب کسی کی وقت آ سکتے ہیں سر، وہ کوئی ریزائن بھی آ رہا ہے، کوئی ریزائن بھی آ رہا ہے، دوسرے لوگ دیتے ہیں بھائی، کوئی ریزائن تو وہ دیتے ہیں نا جو کہ ہار مان دیتے ہیں۔ تو یعنی کہ آج ووٹنگ ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی سر؟ یہ تو اسپیکر صاحب کو پتا ہے۔ شبلی فراز نے وزیر اعظم کے پارلیمنٹ آنے کے حوالے سے کوئی خاص واضح جواب نہیں دیا۔ اس سے قبل ہم سہیل اقبال بھٹی سے بات کر رہے تھے خط کے حوالے سے۔ سہیل اقبال بھٹی، اگر اس خط کو سیاسی معاملے میں استعمال کیا گیا اور اس کے متن کو پبلک کیا گیا تو کیا یہ آفیشیل سیکرٹ ڈاکومنٹ ایکٹ کی خلاف ورزی نہیں ہوگی؟ جی بالکل، دیکھیے چونکہ خط کلاسیفائڈ ایکٹ کے زمرے میں آتا ہے، لیکن وفاقی کابینہ کا بھی ایک اپنا دائرہ کار ہے، اس کو بھی ایک اختیار ہے کہ وہ اس معاملے کو حوالے سے کوئی ڈائریکشن دے سکتی ہے۔ اسی وجہ سے اس معاملے کو خط کو مختلف اہم ملکی شخصیات کے ساتھ شیئر کرنے کے حوالے سے وفاقی کابینہ سے
मंजूरी ली गई। इंतहाई उजलत में इजलास बुलाया गया था और वहां पर इसकी मंजूरी ली गई। जब वफाकी kabina ने मंजूरी दे दी, अब ये अहम कुछ शख्सियात के साथ खत को शेयर किया जा सकता है, पब्लिक किया जा सकता है, तो फिर मेरा नहीं ख्याल कि क्लासिफाइड एक्ट की इसकी कोई खिलाफ वर्जी होगी। लेकिन असूली तौर के ऊपर ऐसे करस्पॉन्डेंस को, ऐसे खतूत को सीक्रेट रखा जाता है, उन्हें शेयर नहीं किया जाता। लेकिन चूंकि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान एक पोजीशन ले चुके हैं और वो चाहते हैं किसी खत के जरिए से ही, इसी अटेम्प्ट के जरिए से ही जो तहरीक अदम-ए-एतमाद का मामला है इसको नाकाम बनाया जाए, और वो किसी सूरत में इस बात को मानने को तैयार नहीं है। लेकिन मामला ये बड़ा हैरान कुन है कि वफाकी kabina से ही प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इस खत की तहकीकात के लिए जो कानूनी रास्ता है, बाज़ाब्ता तौर के ऊपर एक कमीशन बनवाया इंक्वायरी कमीशन एक्ट के तहत। अब ये मामला उस इंक्वायरी कमीशन का है, उसने इसके मामले की बाज़ाब्ता तौर के ऊपर 90 दिन के अंदर तहकीकात करनी है कि इस खत की सिग्निफिकेंस क्या है, किस हद तक इम्पोर्टेंट है, क्या इसके महरिकात थे, कौन लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, क्या अपोजिशन ने किन महरिकात के तहत इसमें रोल प्ले किया मुबैना तौर के ऊपर, क्या कुछ पैसे लिए गए, क्या अपोजिशन के कौन से लोग इस मामले में राब्ते में थे। तो उन्होंने सारे मामले को एस्टेब्लिश करना है कमीशन ने, और उसके बाद फौजदारी कार्रवाई अमल में लाई जा सकती है अगर वो कुछ फाइंडिंग ऐसी सामने आए तो। लेकिन अगर कुछ फाइंडिंग सामने आई तो फिर उसके हवाले से तहकीकात हो सकती हैं। हमारे साथ ही सुहेल इकबाल भट्टी आप मौजूद रहिएगा, अपने नाज़रीन को अहम खबर के हवाले से इस वक्त आगाह कर रहे हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ताजा तरीन सूरत हाल के हवाले से आगाह कर रहे हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस वक्त अदालत पहुंच गए हैं। ताजा तरीन सूरत हाल ये है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अदालत पहुंच गए हैं। हमारे साथ फहीम अख्तर भी मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात जान लेते हैं। फहीम अख्तर से भी जानेंगे कि वजीर आजम क्या पार्लियामेंट जा रहे हैं या नहीं, लेकिन इस वक्त आपको यहां पर ताजा तरीन सूरत हाल के हवाले से आगाह कर रहे हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच चुके हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्ला इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच चुके हैं। सुहेल इकबाल भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल, अब तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी पहुंच गए, क्या होने जा रहा है सियासी मंजरनामे में? जी बिल्कुल, आपसे कुछ देर कबल ये खबर हमारे रिपोर्टर ने ब्रेक की थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अमले को हिदायत दी गई है चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से कि कोर्ट नंबर 1 को खोला जाए, और अदालती अमला हाई कोर्ट में पहुंच चुके अदालती अमला, और कोर्ट नंबर 1 को भी खोला गया। और अब ये खबर आई है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला भी हाई कोर्ट पहुंच गए हैं। और उसकी वजह बिल्कुल वाज़ेह है कि जो स्पीकर कौमी असम्बली आईन और कानून के मुताबिक और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के मुताबिक वो तहरीक अदम-ए-एतमाद पर रूलिंग जो तहरीक अदम पर वोटिंग कराने को तैयार दिखाई नहीं देते, और तकरीबन 12 घंटे होने का वक्त करीब है, लेकिन अभी तक इस मामले को डेवलपमेंट नहीं हुई। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और स्पीकर कौमी असम्बली अभी तक ये मुशावरत जारी रखे हुए हैं, और हुकूमत का मूड दिखाई नहीं देता कि इस मामले के ऊपर वो वोटिंग करवाएंगे। इसी सूरत हाल के पेश नजर कि ये आईनी बहरान मजीद शिद्दत इख्तियार करे, कोई गैर यकीनी सूरत हाल मजीद पैदा हो, उस सूरत हाल से निपटने के लिए ही गैर मामूली तौर के ऊपर गैर मामूली औकात के दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट रूम नंबर 1 खोला गया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला खुद पहुंच चुके हैं, और यकीनी तौर के ऊपर अब मुतहिदा पोजीशन के जो लॉयर्स हैं, जो उनके वकला हैं, जो उनकी कानूनी टीम है, वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचेगी, और वहां पर ठीक है। हमारे साथ ही सुहेल इकबाल भट्टी आप मौजूद रहिएगा, अपने नाज़रीन को इस वक्त अहम खबर के हवाले से आगाह कर रहे हैं। स्पीकर असद कैसर की वजीर आजम से मुलाकात, दोनों रहनुमाओं में अहम अमूर पर गुफ्तगू हुई है। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं आगाह करेंगे। फहीम अख्तर हमारे साथ मौजूद हैं। फहीम अख्तर, आगाह कीजिएगा, इस मुलाकात में किन अमूर पर गुफ्तगू की गई? जी बिल्कुल, वजीर आजम इमरान खान से अब से कुछ देर पहले स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने मुलाकात की है। इस मुलाकात में अहम अमूर के ऊपर गुफ्तगू की गई है। जरा ये बता रहे हैं कि वजीर आजम इमरान खान ने जो आज वफाकी kabina की जानिब से जो मुबैना धमकी अमेज खत जो कि हुकूमत को मिला था, जो कि उसको 3 अहम शख्सियात के साथ शेयर करने का फैसला किया गया था, वो खत वजीर आजम इमरान खान ने स्पीकर असद कैसर के साथ शेयर किया है। और उस खत में जो मुबैना तौर पर हुकूमत को गिराने के हवाले से गैर मुल्की साजिश सामने आई थी, और उसके जो अंदरूनी अनासर जो लोग मुलविस थे, उस हवाले से भी ब्रीफिंग दी गई है, आगाह किया गया है। इस मुलाकात में असद कैसर को अहम हिदायत भी दी हैं। अब जो कौमी असम्बली का इजलास है वो जारी रहेगा, और इस इजलास में जो अरकान असम्बली हैं वो अपनी जो तकारीर हैं वो करते रहेंगे। इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर अच्छा फहीम, ये बताएगा कि खत किसी अहम शख्सियत से शेयर करने की भी मंजूरी दी गई है वजीर आजम की जानिब से? जी बिल्कुल, 3 अहम जो शख्सियात हैं, जिनमें स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर, क्योंकि वो आज कौमी असम्बली के इजलास को प्रिजाइड कर रहे हैं, और वजीर आजम के खिलाफ जो तहरीक अदम-ए-एतमाद है उसकी
ووٹنگ بھی جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے حکم دیا گیا تھا وہ بھی ہونی ہے، تو اس حوالے سے ان کے ساتھ بھی خط شیئر کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی، ان کے ساتھ بھی جو خط ہے وہ شیئر کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال جو ہیں ان کے ساتھ بھی یہ جو مبینہ دھمکی امیز خط ہے یا سائفر ہے وہ شیئر کیا جائے گا، اور ان کو اس جو حکومت کے خلاف ہونے والی سازش ہے اس کی حقیقت کے بارے میں حکومت کا یہ کہنا ہے کہ وہ آگاہ کیا جائے گا۔ اب سے کچھ دیر بعد جو ہے وہ کچھ دیر پہلے اسپیکر قومی اسمبلی کی وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، اور امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کچھ دیر بعد چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی اور اس کے ساتھ جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے جسٹس عمر عطا بندیال، ان کے ساتھ بھی یہ خط شیئر کیا جائے گا۔ غیر معمولی قسم کی صورتحال ہے اس وقت وفاقی دارالحکومت میں، کیونکہ ایک طرف سپریم کورٹ آف پاکستان کی کے احکامات موجود ہیں کہ آپ نے آج کی تاریخ کے اندر جو ووٹنگ ہے اس کو مکمل کرانا ہے، تو دوسری جانب حکومت جو ہے وہ مسلسل جو تاخیر کر رہی ہے۔ کابینہ کا انتہائی ہنگامی اور خصوصی اجلاس بھی ہوتا ہے، اور اس اجلاس میں یہی فیصلہ کیا جاتا ہے کہ جو خط ہے وہ جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان اور اس کے علاوہ چیئرمین سینٹ اور اسپیکر اسد کیسر کے ساتھ شیئر کیا جائے گا۔ فہیم اختر، یہ بتائیے گا اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کی جب وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی تو ووٹنگ کے حوالے سے کیا فیصلہ کیا گیا ہے؟ کیا ووٹنگ کو مزید مؤخر کیا جائے گا؟ دیکھیں، جو حکومتی ذرائع ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ آج وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے وزراء کے ذریعے اسپیکر کو یہ پیغام پہنچایا گیا تھا کہ آپ نے ووٹنگ نہیں کرانی، ابھی کچھ آپشن جو ہیں وہ حکومت استعمال کرے گی، اور ان آپشن میں سے ایک آپشن